प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक नानबाई और मछली का वाकया सुनाने वाले हैं। मछली के पेट में ऐसा क्या निकला जिसे देखकर आप भी हैरान रह जाएंगे। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक जरूर करें। तो आइए बिना वक्त खराब किए शुरू करते हैं। ईरान के एक बादशाह की आदत थी कि वो रातों को भेष बदल कर निकल जाता था ताकि अपनी रियाया के हालात मालूम कर सके, लोगों के हालात देख सके कि कौन खुश है और कौन नाराज। एक रात बादशाह फकीराना लिबास पहनकर महल से निकला और बाजारों में घूमता फिरता एक नानबाई की दुकान के करीब से गुजरा। दुकान के अंदर रोशनी हो रही थी। बादशाह ने चुपके से अंदर झांका तो क्या देखता है कि नानबाई मुसल्ले पे बैठा दुआ मांग रहा है। उसकी आंखों से आंसू जारी हैं और वो कह रहा है, ऐ परवरदिगार, तू ही हमारा पैदा करने और पालने वाला है। हमें हर कदम तेरा ही आसरा है और तुझ पर ही भरोसा करते हैं। तू बड़ा कादिर और हिकमत वाला है। जो कुछ तू चाहता है वही होता है। हम तेरे हुक्म के आगे गर्दन झुकाते हैं और तेरी रजा में राजी रहते हैं। नानबाई बार बार यही अल्फाज दोहरा रहा था। बादशाह उसकी ये हालत देखकर निहायत हैरान हुआ और दिल में कहने लगा कि खुदा का ऐसा फर्मा बरदार और इबादत गुजार बंदा मैंने अपनी रियाया में आज तक नहीं देखा। मगर सवाल ये है कि जो अल्फाज ये नानबाई अपने मुंह से निकाल रहा है, क्या उन पर अमल भी करता है? मुझे चाहिए कि इसका इम्तिहान लूं और देखूं कि वो किस कदर खुदा पर भरोसा करने वाला है। अगर ये इस इम्तिहान में पूरा उतरा तो मैं इसकी वो इज्जत अफजाई करूंगा कि तमाम रियाया में आज तक किसी की ना हुई होगी। ये सोचकर बादशाह ने दुकान का दरवाजा खटखटाया तो नानबाई ने मुसल्ला तय किया और उठकर देखा। जैसा कि हम बता चुके हैं कि बादशाह उस वक्त फकीर के भेष में था, लिहाजा नानबाई ने बड़ी नरमी से उससे पूछा, क्यों भाई, तुम कौन हो और क्या चाहते हो? तो बादशाह ने कहा, मियां नानबाई, हम फकीर हैं, अभी अभी तुम्हारे शहर में दाखिल हुए हैं। हमें खाने को रोटी दे दो, लेकिन रोटी की कीमत अदा करने के लिए हमारे पास पैसे नहीं हैं। हाँ, ये अंगूठी हम तुम्हें देते हैं, इसे बतौर अमानत रख लो। जब हम रोटी की कीमत देने आएंगे तब अपनी अंगूठी तुमसे वापस ले लेंगे। नानबाई ने कुछ कहे बगैर अंगूठी लेकर एक रोटी फकीर को दे दी और फकीर रोटी लेकर दुआएं देता वहां से चला गया। नानबाई ने फकीर के सामने ही वो अंगूठी अपनी रेजगारी वाले संदूक में बेपरवाही से डाल दी। अगले दिन सुबह होती बादशाह ने वजीर को हुक्म दिया कि फला मोहल्ले में एक नानबाई की दुकान है, उस दुकान पर जाओ और उसके रेजगारी वाले संदूकचे में से हमारी अंगूठी किसी तरकीब से निकाल लाओ। खबरदार, नानबाई को बिल्कुल शक शुबा ना हो कि अंगूठी कहाँ गई। बादशाह का हुक्म सुनकर वजीर ने 2 सिपाहियों को साथ लिया और उस बाजार में जा पहुंचा जहां नानबाई की दुकान थी। उसने दुकानदार के बाट देखने शुरू करे और कहा कि हमें इल्म हुआ है कि बाज दुकानदारों के बाट दुरुस्त नहीं हैं और वो ग्राहकों को कुछ चीजें कम तोल कर देते हैं। वजीर इसी तरह मुआयना करता हुआ नानबाई की दुकान पर आया और उसके बाट देखे, वो सब सही थे। वजीर ने कहा, मियां नानबाई, तुम्हारा वो तराजू कहाँ है जिससे तुम आटा तोलते हो? तो नानबाई ने जवाब दिया, वो तराजू तो दुकान के पिछले हिस्से में रखा है, मैं अभी हाजिर करता हूँ। ये कहकर जैसे ही नानबाई दुकान के पिछले हिस्से में गया तो वजीर ने फुर्ती से नानबाई का रेजगारी वाला संदूकचा खोलकर बादशाह की अंगूठी उससे निकाल ली और अपनी जेब में रख ली। इतने में नानबाई वो तराजू लेकर आ गया। वजीर ने यूं ही सरसरी तौर पर तराजू को देखा भाला, ये कहकर अगली दुकान पर चला गया कि तुम्हारे सब बांट और तराजू ठीक ठाक हैं। फिर वजीर ने बादशाह को अंगूठी ले जाकर दे दी। बादशाह ने अंगूठी अपनी उंगली में पहन ली। फिर एक गुलाम को भेजा कि नानबाई को बुलाकर लेकर आओ। नानबाई उसी वक्त बादशाह के सामने हाजिर हुआ और ये देखकर हैरान रह गया कि ये तो वही शख्स है जो पिछली रात फकीर के भेष में आया था। बादशाह ने कहा, मियां नानबाई, माफ करना, पिछली रात हम ही भेष बदलकर तुम्हारे पास आए थे और रोटी के बदले में अपनी अंगूठी गिरवी रखकर चले गए थे। अब मेहरबानी करके अपनी रोटी की कीमत ले लो और हमारी अंगूठी वापस कर दो। ये सुनकर नानबाई भागा और अपनी दुकान में गया और रेजगारी वाला संदूकचा खोल कर देखा तो उसमें से अंगूठी गायब थी। वो उल्टे कदम वापस आया और बादशाह से अर्ज किया कि जहां पना वो अंगूठी आपके सामने ही मैंने अपने संदूकचे में डाली थी, लेकिन मालूम होता है कि कोई चोर चुरा कर ले गया। मैं आपके सामने हाजिर हूँ, जो सजा कहेंगे भुगतने के लिए तैयार हूँ। नानबाई की बात सुनकर बादशाह ने गुस्से में कहा, क्या अंगूठी नहीं है? जरूर तुम झूठ बोल रहे हो। देखो, 10 दिन के अंदर अंगूठी पेश करके अपनी रोटी की कीमत ले जाओ। अगर इस मुद्दत में तुम अंगूठी पेश करने में कासिर रहे तो तुम्हारा सर कलम कर दिया जाएगा। अब तुम जा सकते हो। नानबाई ने कहा, खुदा हर शय पर कादिर है और मुझे उसकी जात पर पूरा भरोसा है कि वो मुझे रुसवा नहीं करेगा। इंशाल्लाह आपकी अंगूठी मैं 10 दिन के अंदर अंदर पेश कर दूंगा। ये कहकर नानबाई ने सलाम किया और वहां से रुखसत हो गया। बादशाह को उसके इत्मीनान और सुकून पर अजहद ताज्जुब हुआ। वो सोचने लगा कि अंगूठी तो मैं अपनी उंगली में पहने हुए हूँ, फिर 10 दिन के अंदर अंदर ये बेवकूफ कहाँ से अंगूठी लाएगा।
اس بات کو 8 دن گزر گئے تھے، نان بائی نے ابھی تک انگوٹھی پیش نہیں کی تھی کہ وہ 9ویں دن بادشاہ نے شکار کا ارادہ کیا اور جنگل میں نکل گیا۔ ایک ہرن کے پیچھے گھوڑا ڈالا تو وہ سیدھا دریا کی طرف گیا۔ بادشاہ نے اس ہرن کا پیچھا کیا۔ ایک دریا کے کنارے بادشاہ کے گھوڑے نے ٹھوکر کھائی اور بادشاہ قلع بازی کھا کر دریا میں جا گرا۔ بڑی مشکل سے ہاتھ پاؤں مار کر دریا سے نکلا اور کنارے پر آیا۔ بادشاہ کے ہاتھ کیچڑ میں بھر گئے تھے۔ کنارے پہ بیٹھ کر ہاتھ دھونے لگا تو دیکھا کہ وہی انگوٹھی انگلی سے غائب تھی، شاید وہ دریا میں گر گئی تھی۔ بادشاہ کو بھلا ایسی انگوٹھی کی کیا پرواہ ہو سکتی تھی؟ اس کے خزانے میں ہزاروں ایک سے بڑھ کر ایک انگوٹھیاں موجود تھیں۔ دریا کے اسی کنارے پر کچھ دور ایک غریب مچھوارا جال لٹکائے ہوئے صبح سے بیٹھا تھا اور ابھی تک کوئی مچھلی نہیں پھنسی تھی۔ وہ دل میں کہہ رہا تھا کہ اگر خالی ہاتھ گیا تو بال بچے بھوکے ہی سو جائیں گے۔ ابھی وہ وہاں بیٹھے ہی یہی سوچ رہا تھا کہ تھوڑی دیر بعد جال ہلا، مچھوارے نے کھینچا تو تھوڑا وزنی محسوس ہوا۔ وہ خوش ہوا کہ آج تو بہت مچھلیاں پھنسی ہیں۔ جب جال دریا سے باہر نکالا تو اس میں 2 بڑی بڑی مچھلیاں تڑپ رہی تھیں۔ مچھوارے کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ اس نے سوچا کہ ان مچھلیوں کی اچھی قیمت ملے گی۔ جب وہ تازہ مچھلی لے لو، تازہ مچھلی لے لو کی آوازیں لگاتا ہوا بازار میں پہنچا تو نان بائی کے کان میں مچھوارے کی آواز آئی۔ اس نے اپنی بیوی سے کہا کہ ارے او نیک بخت، مچھلی کھائے کتنے دن ہو گئے ہیں، ذرا جا کر اس مچھلی کو خرید لو۔ تو اس کی بیوی نے جھنجلا کر کہا 8 دن گزر چکے ہیں اور بادشاہ کی انگوٹھی ابھی تک نہیں ملی ہے۔ 2 دن بعد جلاد تمہارا سر قلم کر دے گا اور تمہیں مچھلی کھانے کی سوچ رہی ہے۔ بیوی کی بات سن کر نان بائی نے کہا اللہ پر بھروسہ رکھ نیک بخت، اگر میری زندگی باقی ہے تو انگوٹھی ضرور ملے گی اور دنیا کی کوئی طاقت میرا سر قلم نہیں کر سکتی۔ پھر اس کی بیوی نے مچھوارے کو آواز دی اور اس نے دونوں مچھلیاں خرید لیں۔ وہ مچھلیوں کو باورچی خانے میں لے گئی، انہیں ایک تختے پہ رکھا اور چھری سے صاف کرنے لگی۔ جو ہی اس نے پہلی مچھلی صاف کر کے دوسری کا پیٹ چیرا تو اس میں سے ایک چمکدار چیز باہر نکل پڑی۔ بیوی نے اٹھا کر دیکھا تو یہ سونے کی خوبصورت انگوٹھی تھی جس کے بیچ میں ہیرا جگمگا رہا تھا۔ انگوٹھی دیکھ کر وہ چلائی ذرا جلدی سے یہاں آنا، دیکھو مچھلی کے پیٹ میں سے کیا چیز نکلی ہے۔ نان بائی نے بیوی کے چلانے کی آواز سنی تو دوڑا دوڑا وہاں آیا۔ بیوی نے اسے انگوٹھی دکھائی تو نان بائی نے اسے پانی سے دھو کر صاف کیا اور پہلی نظر میں ہی وہ پہچان گیا کہ یہ بادشاہ کی وہی انگوٹھی ہے جو ریزگاری کے صندوق میں گم ہو گئی تھی۔ وہ فوراً سجدے میں گر پڑا اور دیر تک رو رو کر خدا کا شکر ادا کرتا رہا۔ پھر نان بائی اسی وقت شاہی محل کی طرف روانہ ہوا اور بادشاہ کو اپنی آمد کی اطلاع کرائی۔ بادشاہ نے اسے آنے کی اجازت دے دی۔ نان بائی بادشاہ کے سامنے گیا اور سلام کرنے کے بعد ہاتھ باندھ کر ادب سے کھڑا ہو گیا۔ اسے دیکھ کر بادشاہ نے کہا جو مہلت ہم نے تمہیں دی تھی اس کے ختم ہونے میں ابھی 2 دن باقی ہیں۔ معلوم ہوتا ہے ہماری انگوٹھی تم تلاش نہیں کر سکے اور مزید مہلت لینے کے لیے آئے ہو، لیکن ہم اب 1 دن کی بھی مہلت دینے کو تیار نہیں ہیں۔ نان بائی نے بادشاہ کی بات کا کوئی جواب نہیں دیا اور آگے بڑھ کر وہ انگوٹھی بادشاہ کے سامنے پیش کر دی۔ بادشاہ نے انگوٹھی پہ نظر ڈالی تو حیرت سے اچھل پڑا۔ وہ بار بار انگوٹھی کو الٹ پلٹ کر دیکھتا تھا اور حیران ہوتا تھا کہ یہ وہی انگوٹھی ہے جو دریا میں گری تھی یا کوئی اور ہے، لیکن نہیں، یہ اسی کی انگوٹھی تھی۔ حیران ہو کر بادشاہ نے کہا خدا کی پناہ، یہ انگوٹھی کہاں سے ملی تمہیں؟ بادشاہ ایک دم چلا اٹھا، یہ ہماری انگلی سے نکل کر دریا میں جا گری تھی۔ بادشاہ کے منہ سے یہ بات سن کر جب نان بائی بھی حیران ہوا، اس نے ادب سے کہا میں سمجھا نہیں جاپنا، یہ آپ کیا فرما رہے ہیں؟ انگوٹھی تو میرے صندوق سے گم ہوئی تھی نا؟ نہیں نہیں، بادشاہ نے کہا ہم نے تمہارا امتحان لینے کے لیے اپنے وزیر کو تمہاری دکان پر بھیج کر یہ انگوٹھی صندوقچی سے نکلوا لی تھی، تمہیں اس کا علم نہیں ہو سکا تھا۔ ہم دیکھنا چاہتے تھے کہ خدا پر تم جس ایمان اور بھروسے کا اعلان کرتے ہو کیا وہ سچ ہے، لیکن اب اس انگوٹھی کے ملنے سے مجھے یقین ہو گیا ہے کہ تمہارا ایمان کتنا پکا ہے۔ اس کے بعد بادشاہ نے نان بائی کو سارا قصہ سنایا کہ کس طرح سے وہ شکار کھیلنے گیا اور دریا کے کنارے اس کے گھوڑے نے ٹھوکر کھائی اور وہ دریا میں جا گرا، اور اسی دوران انگوٹھی اس کی انگلی سے نکل کر دریا میں گر گئی، جس کا ملنا محال ہی نہیں ناممکن تھا۔ لیکن بے شک خدا ہر شے پر قادر ہے۔ تب نان بائی نے بادشاہ کو بتایا کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک مچھوارا مچھلیاں بیچتا ہوا آیا تھا، میں نے اس سے 2 مچھلیاں خریدی اور ایک مچھلی کے پیٹ میں سے یہ انگوٹھی نکل آئی۔ نان بائی کی ساری بات سن کر بادشاہ نے نان بائی کو اپنے برابر تخت پہ بٹھایا اور اسے انعام و اکرام سے نوازا۔ کچھ مدت بعد جب بادشاہ کو پتا چلا کہ یہ نان بائی قرآن اور حدیث کا بہت بڑا عالم بھی ہے تو بادشاہ نے اسے ملک کا سب سے بڑا قاضی بھی بنا دیا۔ دوستو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اللہ حافظ۔